सब्सक्राइब करें हमारे चैनल चिश्तिया मैकेनिक को और पास वाले बेल आइकन को दबाएं ताकि हमारी वीडियोस आपके पास सबसे पहले पहुंचे। अय्याशियां करने वालों को हमने मस्जिदों का रास्ता बताया था। पुजारियों को जो ईंट और पत्थर के पुजारी थे, हमने उन्हें खुदा की बंदगी का शऊर अता किया था। हम ही तो थे। हम में कोई तारिक बिन जियाद था, हम में कोई मोहम्मद बिन कासिम था, हम में कोई अली अकबर था, हम में कोई खालिद बिन वलीद था, हम में कोई उमर इब्न खत्ताब था। हालत ये थी, हम में कोई सलाहुद्दीन जो भी था। निगाहों की तहारत और पाकीज़गी का आलम ये था। एक रात जो है, अल्लाह अकबर, सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी जंगल की बारिश में फंस गए और फिर ईसाइयों ने जंगल के अंदर कुछ लड़कियों को बिखेर रखा था, इसलिए कि उनकी आदत थी कि जहां मुसलमानों का लश्कर पड़ाव करता था, उस लश्कर के इर्द गिर्द वो ईसाई लड़कियों को बिखेर देते थे ताकि किसी तरह मुस्लिम नौजवान उन लड़कियों के दामे फरेब में गिरफ्तार हो जाए, उन लड़कियों के दामे फरेब में मुब्तला हो जाए। फिर क्या था, मुस्लिम नौजवानों को वो दामे फरेब में गिरफ्तार करने के लिए हर मुमकिन कोशिश किया करते थे। सलाहुद्दीन को लश्कर ने एक जगह पे पड़ाव किया तो उनके दिल में ख्याल आया, चलो जंगल में है तो शिकार कर लेते हैं ताकि हम और अपने दोस्तों को कुछ गोश्त खिला दें। सुल्तान शिकार करने के लिए बढ़ते रहे। कहने वाले कहते हैं कि शिकार करने वाला कभी कभी खुद शिकार हो जाता है और सुल्तान इतना आगे बढ़े लेकिन कोई शिकार हाथ न लगा। और शिकार भी एक अजीब नशा होता है कि इंसान जब उसके पीछे दौड़ता है तो उसे पता भी नहीं चलता कि मैं कितनी मंजिलें तय कर चुका हूं, उसे पता भी नहीं चलता कि मेरे साथियों से मैं दूर हो चुका हूं। सुल्तान बहादुर थे, आगे बढ़ते इतने आगे बढ़ गए कि अल्लाह अकबर, वो जंगल में अलग और उनके साथी अलग, लेकिन कोई शिकार हाथ न लगा। शाम करीब हो रही थी, अचानक बादल घिर आए और उसके बाद इधर सूरज ने अपने चेहरे को ओट में छुपाया, उधर जो है वो बादल की सियाह चादर ने बरसना शुरू किया। और उसके बाद सुल्तान अल्लाह अकबर एक गार के अंदर कदम बढ़ाने लगे तो क्या देखा, भीगती हुई खूबसूरत लड़की हुस्न की मलका उनके करीब आई और कहा, सुल्तान, मैं काफले में सफर कर रही थी, मुझे डाकुओं ने छीन लिया, लूट लिया हमारे काफले को और उसके बाद ये किया कि मुझे यहाँ जंगल में लाकर फेंक दिया। सुल्तान ने एक हल्की सी नजर उसके चेहरे पे डाली और फिर अपना चेहरा फेर लिया और भाग गए। सुल्तान के मामला क्या है, ये तो बिल्कुल यूसुफ अलैहिस्सलाम के बेटों के भेड़ियों वाला मामला था कि उस यूसुफ को भेड़िया खा गया लेकिन कुर्ता भी सलामत था। लेकिन ये अजीब लड़की थी जिसे डाकुओं ने लूट लिया लेकिन उसका सिंगार भी सलामत था। सुल्तान मामले को समझ गए, उस लड़की का हाथ पकड़ा और उसको गार में ले गए। उसके बाद आग जलाई। आप जानते हैं कि जंगल की बारिश कैसी होती है, पत्तों का खड़कना, बिजली का कड़कना और बरसात वो तेज रफ्तार, अल्लाह अकबर, जो अजीब दहशत पैदा करती है। सुल्तान ने सर्दी से बचने के लिए गार के अंदर आग जलाई, लड़की लेट गई। सुल्तान आग की तरफ मुतवज्जे रहे, लड़की ने खिसक करके आगे बढ़ते हुए सुल्तान से कहा, सलाहुद्दीन, मुझे हैरत है, तू मेरे हुस्न की तौहीन क्यों करता है? इसलिए कि मैं वो हुस्न की मलका हूं कि अगर मैं चाहूं तो बाएं हाथ के इशारे से या आंखों के इशारे से या आंखों के काजल के जादू से मैं लोगों का ईमान ही नहीं बल्कि जान ईमान सब कुछ छीन सकती हूं। लेकिन तू मुझसे लुत्फअंदोज नहीं होता। क्या तेरे दिल में लड़कियों से प्यार नहीं? क्या तेरे दिल में औरतों की मोहब्बत नहीं? तेरे दिल में, तेरे सीने में दिल नहीं क्या पत्थर है? सुल्तान ने जवाब दिया, ए लड़की सुन ले, किसी के हुस्न पर वो शैदा होते हैं जो दिल पहले किसी को नहीं देते। हमने तो पहले ही अपना दिल मुस्तफा के कदमों में दे दिया है, अब हम तेरे हुस्न से कैसे मुतासिर हो सकते हैं? और सुन ले, मैं एक नजर के अलावा दूसरी नजर मैंने तुझ पर नहीं डाली, इसलिए कि जो पहले से किसी का गुलाम हो फिर वो किसी के हुस्न का गुलाम नहीं बनता। एक तरफ तुम्हारी तारीख ये है
دوسری طرف اب موجودہ حالات کو دیکھو. ایک مفکر نے اپنی کتاب حسن کے حوالے سے لکھی تو چند سال پہلے کا کراچی کا ایک واقعہ لکھا. میں جلدی سے کسی شہر کا نام نہیں لیتا, لیکن کہیں آپ میری گفتگو کو ہوا میں گرا لگانا نہ سمجھے, اس لیے میں نے شہر کا نام بھی لے لیا. مسلمانوں تم تھے عیسائیوں کی بیٹیوں کو ایک نظر کے علاوہ دوسری نظر دیکھنے کو جائز نہیں سمجھتے تھے. غار کی تنہائیوں میں بھی تمہاری نگاہیں کبھی اٹھتی نہیں تھی, غار کی تنہائیوں میں بھی تمہارے ہاتھ کبھی بڑھتے نہیں تھے, غار کی تنہائیوں میں بھیگی ہوئی لڑکیوں پر کبھی تم نے ایمان کا سودا نہ کیا. لیکن آج حالات یہ بن گئے, سنیما دیکھتے دیکھتے, سیریل دیکھتے دیکھتے, کالج کا نصاب پڑھتے پڑھتے اتنی برائی میں ڈوب چکے ہو کہ مذہب کو پیٹ کے پیچھے ڈال دیا گیا, مسلک کو پیٹ کے پیچھے ڈال دیا گیا, آنکھوں کی حیا تباہ ہو چکی ہے, دل کی غیرت مردہ ہو چکی ہے, ایمان کی چنگاری دل کے نہا خانے کے اندر گم ہو چکی ہے. اس لیے حالات یہ پیدا ہوئے. ایک مفکر حسن کی تعریف کرتے ہوئے کو ایک واقعہ ہمارے بازو کے ملک کی کا بتاتا ہے, جو ملک اسلام کی بنیادوں پر قائم کیا گیا تھا, اسلامی مملکت کی حیثیت سے ہندوستان سے جدا کیا گیا تھا. میں اس پر کوئی تبصرہ کروں یا نہ کروں, میں اس پر کوئی تبصرہ منفی یا مثبت نہیں کرتا کہ اچھا ہوا یا برا, لیکن یہ ضرور کہوں گا اس وقت کی قیادت کی بہت بڑی غلطی تھی جس نے ہندوستان جو سونے کی چڑیا تھا اسے حصوں میں تقسیم کر دیا. میرا عنوان سیاست نہیں, میرا عنوان ملک اور جہاں بانی نہیں, میں تو اپنی قوم کو بیدار کرنا چاہتا ہوں. تو پڑوس کے ملک کا جو نام نہاد جمہوری اسلامی ملک ہے, وہاں کی ایک داستان دھڑکتے ہوئے دل سے سنو, دل کے کانوں سے سنو اور سوچو, غور کرو تمہیں کہاں لا کر کے کھڑا کیا گیا ہے. انگریزوں کو گالی دینے والوں, تم تو دل سے انگریزوں کے غلام بن چکے ہو, تہذیب اور تمدن کے اعتبار سے انگریزوں کے غلام بن چکے ہو. تم نے اپنے جسموں کو آزاد کرایا انگریزوں کی غلامی سے, لیکن تہذیب میں جکڑ چکے, ان کے کلچر میں جکڑ چکے, قلبی طور پر ان کے غلام بن چکے, اور وہ جو کرتے ہیں تم وہ کرتے ہو. وہ ننگے ہو جائیں تو آپ بھی, وہ اوریاں ہو جائیں تو آپ بھی, وہ زنا کریں تو آپ بھی, وہ شراب کے جام ٹکرائیں تو آپ بھی. آخر کب تک ان کی نقل کرتے رہو گے؟ مٹنے والی قوم کا طریقہ یہی ہوتا ہے. اقبال کہتے ہیں اللہ اکبر, قوت فکر عمل پہلے فنا ہوتی ہے, پھر کسی قوم کی شوکت کو زوال آتا ہے. تم نقل کرنے والی قوم نہیں ہو, تم دوسروں کو نقل کروانے والی قوم ہو. تم وہی ہو جس نے کیسر و کسرا کے تاجداروں سے خراج وصول کیا ہے. تم وہی ہو جس نے فقر پر ناز کر کے شاہی کی ہے. تم گدا نہیں تاجدار ہو, تم فقیر نہیں بادشاہ ہو. اس لیے کہ جس قوم کا رب اللہ ہو اور جس قوم کا نبی قاسم مصطفیٰ جانے رحمت ہو, وہ قوم گدا نہیں ہو سکتی. پوری قوم گدا ہوگی اور وہی قوم تاجدار ہوگی جو عشق مصطفیٰ کی علم بردار ہوگی. میرے پیارے آقا علیہ السلام کے پیارے دیوانوں, لیکن عشق گیا کہاں, کہاں کھو گیا؟ صرف نعرے رہ گئے, صرف رسمی باتیں رہ گئی, صرف جملوں کی تکبندیاں رہ گئی. حقیقت گئی کہاں؟ وہ عاشق رسول تھا جو بھیگی ہوئی لڑکی کو آگ کے سامنے دیکھ کر بھی اس کی طرف سردی کے موسم میں بھی اس کی طرف راغب نہیں ہوتا تھا. لیکن آئیے تو ذرا ایک لڑکے کی داستان تو سنے, چند لڑکوں کی داستان تو سنے, امت کی چند بیٹیوں کی داستان تو سنے. ہوا یوں, کراچی کے ایک کالج کی چھٹی ہوئی اور چھٹی ہونے کے بعد بچیوں نے چہرے پہ اسکارف باندھ رکھا تھا. وہ لڑکیاں آگے آگے چلی اپنی مستیوں میں اپنے باغ پن کا اظہار کرتے ہوئے, اور پیچھے پیچھے چند لڑکے
बाइक लेकर उनके पीछे चल पड़े और उन्हें छेड़ रहे थे, उनके साथ में फिक्रेबाजियां कर रहे थे, उन पर फिक्रे कस रहे थे, उन पर जुमले कह रहे थे। ऐसे में बच्चियां बस के अंदर बैठ गई। आज की बच्चियों का हाल भी बड़ा अजीब है। चेहरे पे स्कार्फ लगाना ये फैशन बन चुका है, बुर्का फैशन बन चुका है। इस्लाम बुर्के को लगाने का हुक्म नहीं देता, इस्लाम पर्दा करने का हुक्म देता है। ये बुर्का फैशन बना है, डिजाइन उस पर है, स्कार्फ उस पर, मजीद जलते पर तेल का काम करता है। मुमकिन है मेरी फिक्र से कोई इत्तेफाक न करे, लेकिन ये मेरी फिक्र नहीं, ये हुज्जतुल इस्लाम इमाम गजाली की फिक्र है। इमाम गजाली ने अपनी सदी में फतवा दिया था कि जिस बुर्के पर डिजाइन बनी हो ऐसा बुर्का पहनना हराम है, इसलिए कि वो बुर्का मर्दों को अपनी तरफ मुतवज्जे करता है, मर्दों का दिल लुभाता है। तो जो बुर्का मर्दों को दावत नजारा दे, ऐसा बुर्का औरतों के लिए जायज नहीं। कल तक के बुर्कों का हाल ये था, इतना सिंपल और सादा होता था कि पहनकर गुजरने वाली के बारे में पता नहीं चलता था कि ये मोटी है या दुबली है, और ये जो है वो जवान है या बूढ़ी है। आजकल तो अल-अयाज़ु बिल्लाह जिस्म की पूरी साख्त का अंदाजा हो जाता है। ऐसे ऐसे मकाम पर नग लगे हैं, ऐसे ऐसे मकाम पर एम्ब्रॉयडरी है, ऐसे ऐसे कलर के भड़कीले बुर्के हैं। बुर्कों का की सिलाई ऐसी है कि न देखने वाला भी मुतवज्जे हो जाए, न फितने में गिरफ्तार होने वाला भी फितने में गिरफ्तार हो जाए। कौम की बेटियों को चाहिए कि वो बुर्के को फैशन बनाने की बजाय पर्दे की पाबंदी करे। इस्लाम बुर्के का नहीं, पर्दे का हुक्म देता है। आज के हजारों रुपए का बुर्का पहनकर तुम इज्जत को महफूज न कर सके। कुरूने ऊला की औरतें 17 पेबन वाली चादरें ओढ़ करके निकलती थी, मगर गैरत का हाल ये था कि हुराने जन्नत भी उनको झांक झांक करके रश्क की निगाहों से देख लिया करती थी। ये उनकी गैरत का आलम था कि दामन निचोड़ दे तो फरिश्ते वुज़ू करे, मगर उनके दामन पर अल्लाहु अकबर पेबन तो थे, लेकिन गुनाहों के धब्बे नहीं थे, अय्याशियों के धब्बे नहीं थे, बुराइयों के धब्बे नहीं थे। अल्लाह अकबर। कौम की चंद मुस्लिम बच्चियां स्कार्फ लगाकर आंखों को खुला करके निकल रही है, मस्ती करते हुए, हंसी करते हुए आगे बढ़ी। पीछे चंद नौजवान लड़के बाइक पर पीछा कर रहे हैं। वो लड़कियां शहर में चलने वाली बस में दाखिल हो गई। लड़कों ने मस्ती के मारे अपनी बाइक को उसे स्टॉप पर लगा दिया और वो भी बस में चल पड़े, और बस खचाखच भरी हुई थी और लड़कों ने जो है वो भरी हुई बस का फायदा उठाते हुए लड़कियों पे हाथ डालना शुरू किया। बस खचाखच थी, जिसको जहां पड़ा उसने वहां हाथ डालकर बदतमीजी करना शुरू कर दिया। लोग कहते हैं कौन देख रहा है? कोई देखे न देखे, तेरा अल्लाह तुझे देख रहा है। अल्लाह अकबर। अपने हाथों का मिसयूज करने वालों, किसी के जिस्म पर हाथ डालना बड़ा भला मालूम होता है, लेकिन जरा सोचो तो सही। कुरान कहता है व तुकल्लिमुना ऐदीहिम व तशहदु अर्जुलुहुम बिमा कानू यक्सिबून। उस दिन क्या होगा जब तुम्हारी जबानों पर मोहर लगेगी और तुम्हारे हाथ और पैर अल्लाह से कलाम करेंगे। अपने नर्म नाजुक जिस्म को जहन्नम का ईंधन बनाने वालों, दिल के कानों से सुनो। लड़कों ने बदतमीजियां करना शुरू कर दिया। वो वही लड़के थे कलमा पढ़ने वाले, मुसलमान कहलाने वाले, लेकिन वो हीरो के नक्काल थे, हीरो के नाकिल थे। अल्लाह अकबर। लड़कियां अपने अपने स्टॉप पर उतरती रही। उनमें से जब बच्चियां आखिरी स्टॉप पर भी उतर गई, बस खाली हुई, लड़के फिर किसी बस से वापस हुए, अपनी बाइक लेकर अपने अपने घरों को बड़ी खुशी के साथ लौट रहे थे। आज हमने नफ्स की ख्वाहिशों को पूरा कर लिया, बस की भीड़ का हमने मुकम्मल फायदा उठाया। अब इसी तरह से किया करेंगे। उनमें का एक नौजवान
نوجوان اللہ اکبر جب بڑی خوشی کے ساتھ آنکھوں میں سرمستیاں لیے ہوئے عیاشیوں کے لال لال ڈورے لیے ہوئے جب وہ اپنے گھر کے آنگن میں بائک کھڑی کر کے جیسے ہی گھر کے اندر داخل ہوا سسکیاں لیتی ہوئی جوان بہن کو ماں باپ کے درمیان بیٹھے ہوئے پایا اور جب خوب وہ سسکیاں لیتے ہوئے اس نے بہن کو دیکھا اس کی آنکھوں میں خون اتر آیا وہ اپنے جرم کو بھول گیا وہ اپنے گناہ کو بھول گیا اور اس نے پورے وثوق اور جلال کی ملی جلی کیفیت میں ہمدردی اور غیرت کی ملی جلی کیفیت میں اپنی ماں سے پوچھا ماں میری بہن کو کیا ہو گیا ہے یہ اتنی سسکیاں لے کر کے روتی کیوں ہے موٹے موٹے آنسو اس کے سرخ رخسار پر بہتے کیوں ہیں میں اس سے پہلے کہ ماں کچھ کہتی بہن نے کھڑے ہو کر کے اس کے منہ تک ہاتھ کیا اور کہا کاش اللہ تجھ جیسا بھائی کسی کو نہ دے او بے غیرت تو پیدا ہونے سے پہلے ہی مر گیا ہوتا تاکہ تیری بہن یہ دن نہ دیکھتی جوان بھائی نے بہن کے جذباتی غصے کو دیکھا تو اس نے بڑی معصومیت کے ساتھ پوچھا کیا ہوا تجھے تو اتنی خفا کیوں ہے تو بہن نے کہا ظالم کیا تو اپنے دوستوں کے ساتھ میری سہیلیوں کا پیچھا نہیں کر رہا تھا بہن بھائی کا کی نگاہ شرم سے جھک گئی کہ یہ داستان میری بہن کو کس نے بتا دیا لیکن آنے والے جملوں نے اس کے پیروں کے نیچے سے زمین کو کھسکا دیا اس نے کہا میری سہیلیوں کے پیچھے تو نہیں دوڑ رہا تھا بائک لے کر پھر ساری سہیلیاں بس میں سوار ہو گئی تو تم لوگوں نے بائک کھڑی کر کے بس میں سوار ہو گئے اور تم نے بھیڑ کا ناجائز فائدہ اٹھاتے ہوئے بچیوں کے غلط مقامات پر ہاتھ ملنے شروع کیے تجھے پتا ہے کہ تو نے اپنا ہاتھ جس پر بڑھایا وہ بھیڑ کے اندر کسی غیر لڑکی پر نہیں بلکہ تیری اپنی بہن پر جا کر کے پڑا اور تو نے جو بدتمیزی کی کسی غیر کے ساتھ نہیں تو نے اپنی بہن کے ساتھ یہ صورتحال ہے دنیا نے تمہیں اتنا آوارہ کر دیا کہ جب نفسانیت کا بھوت سوار ہوتا ہے تو تم بھول جاتے ہو کہ تم کس کے ساتھ کیا کر رہے ہو یہ صورتحال ہے دنیا کی اور حال یہ ہے کہ ہم بھول چکے ہیں بس نفس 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 کب تک نفس کی غلامی کرتے رہو گے وہ دن نہیں آیا کہ تم پلٹو وہ وقت نہیں آیا کہ تم صلاح الدین ایوبی کی یادیں تازہ کر دو وہ وقت نہیں آیا کہ تم فاتح اندلس طارق بن زیاد کے کردار کو دوہرا دو مسلمانوں کب تک گناہ کرتے رہو گے کب تک جب تک جسم کا رشتہ روح سے موجود ہے تبھی تک نہ جب تک جسم کا رشتہ روح سے جڑا ہوا ہے تبھی تک نہ اور سن لو اگر کوئی یہ سوچتا ہے ہم ایسا نہیں کریں گے صرف تمہاری سگی بہن ہی تمہاری نہیں ہے امت کی ہر بیٹی سے تمہارا رشتہ ہے بہن کا ماں کا بیٹی کا شادی سے پہلے کسی نہ کسی عورت سے تمہارے یہ 3 رشتے ضرور ہوں گے اور بیوی اگر کسی کی بیوی بنتی ہے تو نکاح سے پہلے نہیں نکاح کے بعد ہی بنتی ہے اگر یہ ماحول پیدا ہو گیا ہے اسلام تمہیں مایوس نہیں کرتا میرا اللہ کہتا ہے سبقت رحمتی علی غضبی میری رحمت میرے غضب پر سبقت لے گئی آؤ پلٹو پلٹو جلدی پلٹو